इनकलाबी के साथ मैं हूं शाहिद नज़ीर चौधरी। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में जो व्लॉग मैं पेश करने लगा हूं ये भी यूसुफ खान साहब के हवाले से है। चूँकि 10 अगस्त को यूसुफ खान साहब पैदा हुए थे, इसी निस्बत से मैं चाहता हूं कि आपको उनके बारे में, उनकी ज़ात के हवाले से जो मैं नया खोज लगा रहा हूं, नई रिसर्च कर रहा हूं और मेरे पास नई मालूमात आ रही हैं, तो वो भी मैं आपसे शेयर करता जाऊँ ताकि आपको मालूम हो कि यूसुफ खान साहब की शख्सियत और उनकी ज़िंदगी में क्या क्या नए ऐसे वाक़यात ने जन्म लिया जो आम लोगों से छुपे हुए हैं। और हमें यूसुफ खान साहब एक ज़िद्दी, खुदसर और इंतहाई बेबाक, दयानतदार और हुब्बुल वतनी के जज्बात से मामूर एक मिली जोश व जज्बे वाले इंसान नज़र आते हैं। लेकिन आज का जो मैं वाक़या सुनाने लगा हूँ ये इंतहाई इंटरेस्टिंग भी है, हैरानकुन भी है और आपको यूसुफ खान साहब की ज़िंदगी का एक ऐसा पहलू नज़र आएगा इसके अंदर जिससे इस बात के तासुर को तक़वियत मिलेगी कि जब कोई अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को बहुत ज़्यादा मजबूत बना लेता है तो उसका ईमान और उसकी जो दयानतदारी और उसकी जो कमिटमेंट है वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती है। ये वाक़या सुनने के बाद जिसने खुद मुझे भी हैरान कर दिया, यूसुफ खान साहब की ज़ुबानी तो मैंने ये वाक़या खुद नहीं सुना, लेकिन उनके जानिसार, उनके खादिम और उनके मुँह बोले बेटे निसार भाई ने यह वाक़या मुझे खुद सुनाया है और उन्होंने खुद इस वाक़े के चूँकि गवाह हैं, उन्होंने ये बात मुझे बताई है कि इस वाक़े के बाद उनकी नज़र में भी खान साहब एक नए इंसान के रूप में सामने आए थे। और वो खान साहब जो दुनिया से अपनी ज़ाती ज़िंदगी को और अपने मामलात को छुपा कर रखा करते थे और कहा करते थे कि एक्टिंग करना मेरा पेशा है लेकिन नमाज जो है वो मेरा ईमान है। और उनकी ज़िंदगी का ये जो भेद है इसके अंदर बहुत सारे रूहानी असरार व रमूज़ जो है वो पाए जाते हैं जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ। वो वाक़या कुछ यूँ है कि उन दिनों सर्दियों के दिन थे। निसार भाई ये बात बताते हैं कि एक खान साहब मुझे कहने लगे कि चलो निसार पुत्र आज हमने दाता साहब जाना है और वहाँ से फिर हमने शरकपुर हाज़िरी देनी है जाकर। अब ऐसा होता है कि खान साहब गाड़ी पर जब दाता दरबार पहुंचते हैं, दुआ करके जब बाहर आते हैं, उनकी गाड़ी के पास एक सब्ज चोले वाला एक बुजुर्ग आ जाते हैं और कहते हैं भूख मुझे लगी है, खाना खिलाओ। खान साहब उसे देखते हैं और कहते हैं यही दाता की सरकार में बहुत खाना है, बहुत लंगर है, आप इधर ही रजें, यानी कि इधर ही पेट भरकर खाएं, यहाँ खाना वाफर मकदार में है। क्योंकि उनकी बात जो है पंजाबी में होती है तो इसलिए मैं साथ साथ आपको थोड़ा सा उर्दू में ये बात समझाता जाऊँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे दोस्त भी तो हैं जो पंजाबी के जो ठेठ अल्फाज हैं वो नहीं समझ पाएंगे। निसार भाई ये बात मुझे बताते हुए ये कहते हैं और आज भी जब वो ये बात मुझे बता रहे थे तो घबराहट, उनके चेहरे पर घबराहट के आसार जो थे वो नुमाया मुझे नजर आए। वो कहने लगे कि दाता साहब से जब इन बुजुर्ग से जो सब चोले वाले थे उनसे मुलाकात हुई और जब हम आगे की तरफ गए, बाबा छतरी वाली सरकार के दरबार के पास पहुंचे, तो जैसे ही हमने वहां जाकर गाड़ी खड़ी की तो वही सबज चोले वाला जो एक बुजुर्ग थे वो वहां भी खड़े थे और फिर वो खान साहब के पास आए। क्योंकि निसार भाई उनके ड्राइवर के तौर पर भी काम करते थे और उस वक्त उनके साथ खान साहब के साथ जो उनके पुराने टेलर थे और टेलर का साथ दामाद भी थे, वो दोनों भी बड़े हैरान हुए कि यही जो बुजुर्ग थे अभी हमें दाता साहब पर मिले हैं तो चंद सेकंड के अंदर ये यहाँ कैसे आ सकते हैं। क्योंकि वहाँ तक आते आते अगर को पैदल भी आता है तो 10 मिनट का रास्ता है, लेकिन गाड़ी को वहाँ से आते आते 3-4 मिनट लगते हैं, तो ये कैसे यहाँ पहले से पहुँच गए। वहाँ भी खान साहब से उन्होंने वही तकाजा किया कि मुझे भूख लगी है, तो खान साहब उन्हें कहने लगे इधर रजें, बहुत है आपके लिए खाने के लिए, यानी कि आप यहाँ से अपना पेट भरकर खाना खा सकते हैं। ये बात कहने के बाद खान साहब ने कुछ पैसे निसार भाई को दिए और कहा कि आप जाके गले में डाल दें और वहाँ से नमक की एक चुटकी उठा कर ले आएँ। निसार भाई गए, घबराए हुए वहाँ गए और वहाँ से गले में पैसे डालने के बाद वहाँ से नमक लिए और खान साहब को दिया। खान साहब ने वो नमक चाट लिया। वहाँ से ये फिर शरकपुर चले गए। शरकपुर में वहाँ जाके पीर साहब से मुलाकात उनकी हुई और मुलाकात के बाद ये वापस जब आए तो उस वक्त काफ़ी टाइम हो चुका, तो वो कहने लगे कि हम घर में नहीं जाते, चलो ऐसा करते हैं कि बारी स्टूडियो चलते हैं, वहाँ मेरी शूटिंग है, वहाँ शूटिंग में लगे रहे। लेकिन निसार भाई के मुताबिक उनके जहन के अंदर वही बाबा जी थे, वही उनका ख्याल बार बार आ रहा था। वो बड़े परेशान हो गए कि ये कैसे हो गया कि चंद मिनट के अंदर अंदर वही बुजुर्ग जो थे वहाँ बाबा छतरी वाली सरकार पर भी मौजूद थे। अब ऐसा हुआ कि 11:30 बजे जब वो अपनी गाड़ी में बैठकर खान साहब को लेकर वापस घर के लिए रवाना होने वाले थे तो अचानक वो बुजुर्ग सबज चोले वाले वहीं आ गए। निसार भाई के मुताबिक उनके पसीने छूट गए और वो बहुत परेशान हो गए और उनके हाथ पांव जो थे वो कांपने लग पड़े। और वो वहां आकर भी उन बुजुर्गों ने वही बात की और कहा कि मुझे खाना क्यों नहीं खिलाया। तो खान साहब ने कहा कि आपके लिए खाना बहुत है, हर जगह आपके लिए खाना मौजूद है, आपको खाने की क्या हाजत है जनाब। निसार भाई कहते हैं कि ये कहकर वो बुजुर्ग तो वहां से चले गए और मैं गाड़ी से उतर गया। खान साहब कहने लगे क्या हुआ निसार पुत्र, तू क्यों परेशान हो गया, गाड़ी से क्यों उतर गया। कहने लगे कि मुझसे गाड़ी नहीं चल सकती खान साहब,
آپ مجھے بتائیں یہ بندہ کون ہے، یہ بزرگ کون ہے، مجھے پہلے یہ بتائیں کہ یہ کون ہے۔ آج ہی یہ پہلے مجھے داتا صاحب پر ہمیں ملے، اس کے بعد بابا چتری والی سرکار پر، آج یہ 11:30 بجے رات کو ادھر بھی آ کے مجھے مل گئے۔ تو خان صاحب گاڑی سے اترے اور میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگے کہ پتر یہ جن سرکار ہیں اور جنات میں ان کا ایک درجہ ہے، ولایت کا ان کے پاس بھی ایک درجہ ہے۔ پھر انہوں نے خان صاحب نے نثار بھائی کو جو کہانی سنائی وہ میں آپ کو آخر میں سناتا چلوں۔ نثار بھائی کے مطابق خان صاحب کہتے تھے کہ ایک بار سب سے پہلے مجھے یہ بزرگ کراچی میں ملے تھے۔ ان دنوں ہوتا ایسے تھا کہ میں کراچی میں شوٹنگ کے دوران تھا، تو مجھے یہ بزرگ ملے اور کہنے لگے کہ تمہاری جو انگوٹھی ہے تمہاری ماں نے فلاں جگہ پہ چھپا کے رکھی ہوئی تھی۔ یہ ایک ایسی بات یہ اچانک آ کے ان بزرگوں نے مجھے آ کے کہی تو میں بڑا پریشان ہو گیا، کیونکہ میری جو قیمتی ترین ایک اور ایسی انگوٹھی جسے میں طلسماتی انگوٹھی بھی کہتا تھا، اور مجھے اس انگوٹھی سے بڑا پیار تھا، اس کا جو اس کے اندر جو پتھر تھا مجھے اس سے بڑا پیار تھا، اور اس کو میں ہمیشہ اپنی انگلی میں پہن کے رکھتا تھا۔ اور اتفاق ایسا تھا کہ جب بھی میں انگوٹھی پہنتا تھا میری کسی نہ کسی سے بڑی خطرناک لڑائی ہو جاتی تھی، اور میری والدہ بھی یہی سمجھتی تھی کہ اس انگوٹھی کے اندر کوئی ایسی کشش ہے یا کوئی ایسی جادوئی طاقت ہے یا کوئی ایسی کراماتی قوت اس کے اندر یا اس سے منسوب ہے کہ جب بھی یہ میں انگوٹھی پہنتا ہوں میری بڑی بڑی لڑائیاں ہو جاتی ہیں۔ تو والدہ نے میں جب کراچی جانے والا تھا تو یہ انگوٹھی انہوں نے چھپا دی، چھپا ایسی دی کہ مجھے وہ انگوٹھی کہیں نہ ملی اور میں نے سمجھا کہ یہ گم ہو گئی ہے۔ تو جنات بابا نے مجھے یہ کہا کہ وہ انگوٹھی جو تم سمجھتے ہو کہ گم ہو گئی ہے دراصل تمہاری والدہ نے فلاں جگہ پہ چھپا کے رکھی ہے۔ اب ہوا یہ کہ خان صاحب کی شوٹنگ جو تھی وہ ڈے ٹائم میں تھی، اور وہ شام کو جب اپنے ہوٹل میں موجود تھے، پھر ان کی جب ان بابا جی سے ملاقات ہوئی جنات بابا جی سے، تو انہوں نے اسی وقت کراچی سے نائٹ کوچ پکڑی اور راتوں رات لاہور آ گئے۔ تو ان کی والدہ جب ان کو اس رات کے آخری پہر میں جب انہوں نے دیکھا، یعنی کہ آخری پہر بھی جو تھا وہ تقریباً سحری کا ہو چکا تھا، وہ گھر آئے اور انہوں نے جا کر اپنی اس الماری کے اوپر سے ایک خانے سے وہ انگوٹھی پکڑی اور لے کر اپنی والدہ کو جب دکھائی تو وہ کہنے لگی کہ تمہیں یہ انگوٹھی بیٹے کہاں سے مل گئی؟ تو وہ کہنے لگے بس میرا خیال تھا کہ میں کسی کام سے آیا تھا اور میں نے سوچا کہ میں اپنی انگوٹھی لے کر چلا جاؤں، لیکن انہوں نے اپنی والدہ کو اصل حقیقت نہیں بتائی۔ اگلے دن صبح سویرے خان صاحب بائی ایئر کراچی واپس پہنچ گئے۔ لوگ ان سے پوچھتے رہے کہ وہ کیا کرنے گئے تھے، کہاں چلے گئے تھے، لاہور کیوں اچانک رات کو چلے گئے، اور صبح صبح پھر واپس بھی آ گئے ہیں۔ انگوٹھی ملنے کے بعد خان صاحب نے اس شوٹنگ بھی اپنی کی، اس کے بعد پھر واپس آئے، لیکن میں نے نثار بھائی سے یہ پوچھا کہ کیا انہوں نے انگوٹھی ہمیشہ اپنے ہاتھوں میں پہن کے رکھی تھی؟ وہ کہنے لگے کہ شوٹنگ کے دوران اکثر وہ اتار دیا کرتے تھے، لیکن اپنی زندگی سے آہستہ آہستہ انہوں نے انگوٹھی سے جو تعلق جو تھا وہ اس وجہ سے بھی کیا کہ ان کے ذہن میں یہ بھی بات بیٹھ گئی تھی کہ ہمیشہ واقعی اس انگوٹھی کو جیسے ہی وہ پہنتے تھے ان کی بہت لڑائیاں ہوا کرتی تھی، اور آہستہ آہستہ وہ اس بات پر آئے، لیکن انگوٹھی ان کے لیے ایک کسی قیمتی اثاثے سے کم نہ تھی، وہ ان کے پاس رہی۔ نثار بھائی سے میں نے پوچھا کہ کیا ایسی وجہ ہے کہ جنات بھی یوسف خان صاحب کو پسند کرتے تھے؟ تو وہ کہنے لگے میں اس کے بارے میں زیادہ باتیں نہیں جانتا، لیکن صرف یہ میں جانتا ہوں کہ خان صاحب نماز تہجد بھی پڑھتے تھے اور صبح نماز فجر پڑھ کر وہ سویا کرتے تھے، اور جب دوپہر کو جب ان کی آنکھ کھلتی تھی ظہر کی نماز سے پہلے تو سب سے پہلے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا کرتے تھے، اور پھر آنکھ کھلتے ہی السلام علیکم کہا کرتے تھے، اور یہ ان کا معمول تھا۔ نثار بھائی اس سے زیادہ مجھے جو بتا نہیں سکے، میں نے بہت قریدا، لیکن وہ ان کے خان صاحب کے راز کھولنے پر مزید راز کھولنے پر تیار نہیں تھے۔ لیکن اس بات سے ایک بات کی سمجھ آتی ہے کہ یوسف خان صاحب کے اندر ایک متوکل انسان بھی پوشیدہ تھا، اور انہوں نے اپنی زندگی کے اس راز کو اپنے اندر کے انسان کو جس کا اللہ کے ساتھ گہرا تعلق جڑا ہوا تھا، جو روحانیت کے ساتھ بھی جڑے ہوئے تھے، لوگوں کو بتایا نہیں کرتے تھے، لیکن ان کے رویے سے، ان کے مزاج سے، ان کی اصول پرستی سے اور انسانیت کی خدمت سے اور اپنے ملک کے ساتھ ان کی جو کمٹمنٹ تھی، جو ان کے اندر اپنا دینی اور اسلامی جذبہ تھا، وہ اسی طرح تقویت پکڑتا چلا گیا۔